गबादर के इलाके किरमत में फायरिंग का वाकया पेश आया। 6 अफराद जाँ बहक। पुलिस हुकाम के मुताबिक तमाम अफराद गबादर से कराची जा रहे थे। एक शख्स का ताल्लुक मुल्तान से है। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी ने वाक़े की मजम्मत करते हुए कहा, दहशतगर्द बलूचिस्तान को तरक्की करता नहीं देखना चाहते। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, शरपसंद बलूचिस्तान के अमन और तरक्की के दुश्मन हैं। मुल्क दुश्मन अनासर के अज़ाइम को कभी कामयाब नहीं होने देंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने मजम्मत करते हुए कहा, दहशतगर्दों ने मासूम लोगों को निशाना बनाया। ऐसी बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ कौम के दहशतगर्दी के खिलाफ पुख्ता अज़्म को कमज़ोर नहीं कर सकती। दहशतगर्दी का निशाना बनने वाली जाफर एक्सप्रेस 16 रोज बाद बहाल। वफाकी वजीर अमीर मकाम और रेलवे हुकाम ने ट्रेन को रवाना किया। ट्रेन में 280 से ज्यादा मुसाफिर सवार हैं। जाफर एक्सप्रेस पेशावर से पंजाब और फिर सिंध से होकर कल शाम कोयटा पहुंचेगी। वफाकी वजीर अमीर मकाम ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ मुल्क की सलामती के लिए पुरज़्म है। दहशतगर्दों के अज़ाइम कामयाब नहीं होंगे। जो बलूचिस्तान की तरक्की रोकना चाहते थे, उन्हें मायूसी हुई। आर्मी चीफ की क़यादत में दहशतगर्दों को शिकस्त होगी। मखसूस जमात नफरत और शरंगेजी का मुजाहरा कर रही है। बलूचिस्तान के जिला सोहबतपुर में मुसल्लह अफराद का घर पर हमला। फायरिंग से एक ही खानदान के 7 अफराद जाँ बहक। मुलजिमान ने फायरिंग के बाद घर को आग लगा दी। जाँ बहक होने वालों में मियाँ बीवी और 5 बच्चे शामिल। पुलिस के मुताबिक वाकया जमीन के तनाज़े पर पेश आया। मालाकंड में खौफनाक ट्रैफिक हादसा। सखाकोट में कार नहर में जा गिर गई। 2 खवातीन और बच्चों समेत 5 अफराद जाँ बहक। हादसे में जाँ बहक अफराद का ताल्लुक एक ही खानदान से है। लाशें अस्पताल मुंतकिल। कराची में कार की टक्कर से मियाँ बीवी के जाँ बहक होने का मुकदमा दर्ज। मुकदमा मुतवफ़ी अयास के ससुर की मुद्दत में दर्ज किया गया। गाड़ी का ड्राइवर अनीक गिरफ्तार। पुलिस के मुताबिक मुलजिम की उम्र 17 साल है। ड्राइविंग लाइसेंस भी मौजूद नहीं। कराची में जानलेवा हादसात। गवर्नर सिंध की सूबाई हुकूमत और मेयर कराची पर लफ्जी गोलाबारी। कहा, हटा सकते हो तो हटा दो, अवाम के लिए बोलना नहीं छोड़ूंगा। मेयर कराची, आपने मुझे नहीं अल्लाह को जवाब देना है। सियासी खेल मत खेलो, ये मेरे लोग और मेरा शहर है। कामरान टिसोरी की चीफ जस्टिस से ट्रैफिक हादसात पर नोटिस देने की अपील। गवर्नर सिंध का ट्रैफिक हादसात पर ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने का भी ऐलान। £190 मिलियन केस में वानी पीटीआई का सजा मौतली की दरख्वास्त जल्द समाअत के लिए मुकर्रर करने के लिए अदालत से रुजू। बैरिस्टर सलमान सफदर के जरिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मुतफर्रिक दरख्वास्त दायर। वानी पीटीआई की सजा मौतली दरख्वास्त मरकजी अपील के साथ ईद से कबल मुकर्रर की जाए। अदालत से इस्तदा। 9 मई के 8 मुकदमात में दरख्वास्त से जमानतों की जल्द समाअत के लिए भी लाहौर हाई कोर्ट से रुजू। वानी पीटीआई ने जिन्ना हाउस हमला केस और दीगर मुकदमात में मुतफर्रिक दरख्वास्तें दायर की। वफाकी काबीना ने सोलर सारिफीन पर इजाफी टैक्स की मंजूरी रोक दी। वज़ीर तवानाई को नेट मीटरिंग पॉलिसी पर नजरसानी की हिदायत। वज़ीर आज़म और वफाकी वज़रा की सोलर इस्तेमाल करने वाले सारिफीन पर इजाफी टैक्स आयद करने की मुखालिफत। काबीना ने सोलर नेट मीटरिंग सारिफीन से मुतालिक नई पॉलिसी मंजूर न की। सोलर नेट मीटरिंग रेगुलेशंस पर मजीद मुशावरत का फैसला। आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे वक्फे से बारिश। मौसम सर्द। बालाई इलाकों की शाहराहों पर लैंड स्लाइडिंग का खदशा। हुकाम की बारिशों में गैर जरूरी सफर से इज्तनाब की हिदायत। मरी गिलियात में बादल बरसने की पेशगोई। खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में भी बारिश का इम्कान। अपर चित्राल में गुज़श्ता रोज से मूसलाधार बारिश। पहाड़ी तोदे गिरने से बोनी रोड मुख्तलिफ मकामात पर बंद। निज़ाम जिंदगी मफलूज। और T20 के बाद वनडे का इम्तिहान। पाक न्यूजीलैंड 3 मैचेस की वनडे सीरीज का 29 मार्च से आगाज। कौमी टीम पहला वनडे नेपियर में खेलेगी। न्यूजीलैंड की टीम को धजका। कप्तान टॉम लैथम पाकिस्तान के खिलाफ वनडे सीरीज से बाहर। प्रैक्टिस के दौरान टॉम लैथम के दाएं हाथ में गेंद लगने से फ्रैक्चर हो गया।
ہینری نکلز ٹام لیتن کی جگہ اسکواڈ میں شامل. کیویز نے T20 سیریز 4-1 سے اپنے نام کی. امریکی صدر کا امپورٹڈ گاڑیوں پر 25% ٹیکس لگانے کا اعلان. ٹرمپ نے امریکی آٹو موبائل انڈسٹری کے تحفظ کے لیے ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کر دیے. کہا امریکہ میں بننے والی گاڑیوں پر کوئی ٹیکس نہیں ہو سکتا ہے چین پر ٹیکس میں تھوڑی کمی کر دوں. یمن جنگی منصوبہ لیک ہونے کی خبریں بے بنیاد اور میڈیا ٹرائل ہیں. سگنل چیٹ معاملے پر ٹرمپ انتظامیہ کی بھی وضاحتیں جاری. سگنل چیٹ کی لیکیج سے کسی فرد یا ادارے کو کوئی خطرہ نہیں. سگنل چیٹ یمن میں حملے کی منصوبہ بندی کے لیے ایک خفیہ پیغام رسانی تھی. امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کا بیان. صحافی کو خفیہ گروپ میں جان بوجھ کر شامل کیا گیا. چیٹ میں کوئی خفیہ معلومات نہیں تھیں. ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولین لیوٹ کی گفتگو. چیٹ لیک پر امریکی سینیٹ کمیٹی برائے انٹیلیجنس کی سماعت. ڈیموکریٹک سینیٹرز کا وزیر دفاع پیٹ ہیگسیت سے مستعفی ہونے کا مطالبہ. امریکہ کی قطر کو $2 ارب مالیت کے جدید ڈرونز اور ہتھیار فروخت کرنے کی منظوری. جنگی ساز و سامان کے مؤثر استعمال کے لیے امریکہ تربیت اور تکنیکی مدد بھی فراہم کرے گا. معاہدہ قطر کی دفاعی صلاحیت کو مضبوط بنائے گا. اقوام متحدہ کی تاریخ میں پہلی بار ہیڈ کوارٹر کے عملے کو شناختی دستاویزات، پاسپورٹ اور ویزے کی کاپیاں ہر وقت ساتھ رکھنے کی ہدایت. امیگریشن حکام نے امریکہ بھر میں اسکروٹنی کا عمل تیز کر دیا. اقوام متحدہ کی نئی ہدایات امیگریشن حکام کی وجہ سے دی گئیں. ایران کا تیسرا زیرزمین میزائل بیس دنیا کے سامنے پیش. پاسداران انقلاب نے تنصیب کو میزائل سٹی قرار دے دیا جس میں جدید ہتھیاروں سے لیس طویل سرنگیں موجود ہیں. ویڈیو ایسے وقت میں جاری کی گئی جب امریکہ نے ایران پر دباؤ بڑھایا ہے. صدر ٹرمپ نے ایران سے جوہری پروگرام مکمل ختم کرنے کا مطالبہ کیا ہے. اسرائیل کا جنگی جنون کم نہ ہوا. 24 گھنٹوں میں مزید 22 فلسطینی شہید، متعدد زخمی. اسرائیل کی غزہ میں صبح سویرے خوفناک بمباری. حماس کے ترجمان عبدالطیف لقمہ اجل بن گئے. اسرائیلی حملوں سے 18 مارچ کے بعد سے 1,42,000 فلسطینی دوبارہ نقل مکانی پر مجبور. مغربی کنارے میں اسرائیلی فوج نے فلسطینی نوجوانوں کو گولیاں مار کر شہید کر دیا. غزہ میں شہادتوں کی مجموعی تعداد 50,183 ہو گئی. جنوبی کوریا میں جنگلات کی آگ نے تباہی مچا دی. 26 افراد ہلاک، درجنوں زخمی. آگ نے 60,000 ایکڑ رقبہ جلا کر خاکستر کر دیا. ہزاروں افراد نقل مکانی پر مجبور. خوفناک آگ جنوبی کوریا میں سب سے بڑی قدرتی آفت بن چکی. آگ پر قابو پانے کے لیے 9,000 فائر فائٹرز اور 120 ہیلی کاپٹرز مصروف. T20 کے بعد ون ڈے کا امتحان. پاک نیوزی لینڈ 3 میچوں کی ون ڈے سیریز کا 29 مارچ سے آغاز. قومی ٹیم پہلا ون ڈے نیپیر میں کھیلے گی. نیوزی لینڈ کی ٹیم کو دھچکا. کپتان ٹام لیدن پاکستان کے خلاف ون ڈے سیریز سے باہر. پریکٹس کے دوران ٹام لیدن کے دائیں ہاتھ میں گیند لگنے سے فریکچر ہو گیا. ہینری نکلز ٹام لیدن کی جگہ اسکواڈ میں شامل. کیویز نے T20 سیریز 4-1 سے اپنے نام کی.